BLA से इत्तेहाद के बाद तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने अपना दायरा बलूचिस्तान तक फैलाते हुए बलूचिस्तान को वेस्टर्न जोन का दर्जा दे दिया। और इसके अलावा ख़तरनाक तरीन बात यह है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने एयरफोर्स के क़याम का भी ऐलान किया है। तहरीक TTP के तंजीम साजी नए जोन्स के क़याम ने रियासत की नींद उड़ा दी है। इसके नताइज क्या निकल सकते हैं और क्या रियासत को इस हवाले से कोई सख्त जवाब मिलने जा रहा है, इस पर हम जरूर बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे कि लामहदूद ताकत और बर्बरियत के नताइज से पर्दा उठाने वाली एक रिपोर्ट शाया हुई है। इस रिपोर्ट में बलूचिस्तान में जारी रियासती बर्बरियत से पर्दा उठाते हुए 16 बलोच खवातीन के हिरासत में लिए जाने और जबरी गुमशुदगियों के उस रिपोर्ट में बाज़ाब्ता तौर पर कवायद जारी कर दी हैं। जबकि नवंबर में बलूचिस्तान में क्या होता रहा, इसके हवाले से भी आदाद शुमार जारी हो चुके हैं। नसीराबाद में रियासती ताकत का अंधा इस्तेमाल इसके निशाना बनी है एक बार फिर बलोच खवातीन, और जिनको इंसाफ की बजाय लाठी चार्ज तशद्दुद मिला है और इसके अलावा उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। फोर्सेस और सरमचारों में मुख्तलिफ मकामात पर खूनी तसादम की इतलात मिली हैं, जबकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पंजगूर में सख्त जानी नुकसान का सामना उठाना पड़ा है। जबकि रियासत ने जाफर एक्सप्रेस को हिफाजत के लिए बख्तर बंद में तब्दील कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से ज़रूर आगाह किया करें। आपसे गुजारिश है कि मैं पिछले काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ कि व्यूज़ बहुत ही कम आ रहे हैं और वॉच टाइम भी बहुत कम आ रहा है, और जो दोस्त देख रहे हैं वो मेरी वीडियोज़ को मुकम्मल नहीं देख रहे। आपसे गुजारिश है कि आप खुद, आपके दोस्त, अहबाब और आप रिश्तेदारों को रिक्वेस्ट करें कि प्लीज़ वो मेरी वीडियोस को देखें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, ताकि मेरे सब्सक्राइबर्स में और व्यूज़ में इजाफा हो सके और ताकि मेरी रीच बढ़ सके। अहम तरीन, आपको पता है कि व्लॉग शुरू करते ही एक अहम तरीन इशू होता है जिसको मैं आपके सामने रखता हूँ। आज मैं ट्विटर पर बैठा था तो अचानक मेरी नज़रों के सामने कुछ चीज़ें आई। उनमें से एक ये था कि जब बलोच औरत अगवा हो और नाम नहाद कौम परस्त खामोश हों तो समझ लें कि मसला सिर्फ रियासत नहीं, ये कौम फरोश भी है। और इसी के साथ ही फिर डॉक्टर सबिया की 2-4 लाइनें मेरी आंखों के सामने गुजरी, जिसमें वो कह रही थी कि आज रियासत BYC पर क्रैकडाउन कर रही है, BYC को जलसा जुलूस करने से रोक रही है, तो दूसरी पार्टियां खामोशी अख्तियार किए हुए हैं। हैरत की बात है, उन पर तो क्रैकडाउन नहीं है तो वो तो प्रेस कॉन्फ्रेंस और एहतजाज कर सकती हैं, वो सामने आए, इस रियासती जबर को बेनकाब करें। खामोश बैठने से नुकसानात मज़ीद बढ़ गए हैं। तो इस तरह एक बहुत इस वक्त एक तकलीफ दह सिचुएशन है बलूचिस्तान में। तो इस हवाले से एक ख़तरनाक सूरत हाल सामने आई है ख़वातीन के हवाले से कि 2025 ख़वातीन के हवाले से किस तरह रहा। लेकिन उससे पहले मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ कि जबरी गुमशुदगियों के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान सरापा एहतजाज है, लेकिन इसमें भी औरत मुतहरिक है, जबकि बलोच मर्द अब भी लाताल्लुक़ है, जबकि रियासती इदारे बलोच कौम की रेड लाइन उबूर कर चुके हैं। अपने नंगो नामूस पर मर मिटने वाला बलोच खामोश है, अपने नंगो नामूस पर जान देने वाला बलोच बेटियां जबरी तौर पर अगवा हो रही हैं, गुमशुदा हो रही हैं, पाबंद सलासल हैं, लेकिन वो बलोच खामोश है। अपनी धरती, अपनी मट्टी और अपनी बेटी पर मर मिटने वाला बलोच आज बलोच बेटियों के पर जो मजालिम ढाए जा रहे हैं उस पर खामोश है। बलूचिस्तान के इलाके केच में हामला खातून हानी दिलवाश और 17 साल लड़की हैरुनिसा वाहिद और फरीद एजाज और एक और की गुमशुदगी का मामला है। और लवाहकीन ने, आपको पता है कि पिछले 3-4 रोज से जो है वो धरना दे रखा है। करकी तजाबान में CPEC रोड बंद है
اور دھرنا وہاں پر لیا ہوا ہے، لیکن اس حوالے سے مذاکرات کے حوالے سے کوئی خاص پیش رفت نہیں ہو رہی ہے۔ ایک تو مذاکرات انتہائی غیر سنجیدہ ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر لیول کے مذاکرات کیا کامیاب ہو سکتے ہیں؟ کیا اسسٹنٹ کمشنر اتنا بااختیار ہوتا ہے کہ وہ جبری گمشدگی کا شکار 4 افراد کو بازیاب کرا سکے؟ اور افسوسناک مرحلہ یہ ہے کہ ان میں ایک 8 ماہ کی حاملہ عورت بھی شامل ہے۔ تو اس حوالے سے نہ تو عدالتیں کوئی کردار ادا کر رہی ہیں، نہ ہی بلوچستان کی نام نہاد حکومت اس حوالے سے کوئی اپنا موقف سامنے لا رہی ہے، اور نہ ہی ریاست کے دل میں، سینے میں کوئی دل ہے کہ وہاں پر تھوڑا سی چبھن محسوس ہو کہ 8 ماہ کی حاملہ اور 17 سال کی بچی اور پھر ان کے بھائی، ان کو آپ نے خودکش بمبار ڈکلیئر کر کے اور حراست میں لے کر بند کر رکھا ہے۔ شرم کی بات ہے ریاست کے لیے کہ 8 ماہ کی حاملہ عورت کیا خودکش حملہ کرے گی، خودکش حملے کی پلاننگ کرے گی، پھر ان کے بھائیوں کو جس طرح آپ نے اٹھایا ہے۔ تو بہرحال ایک اور مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ پریس کلب کے سامنے بھی جو ہے آج بہت بڑا احتجاج کیا گیا، اور وہاں پر بھی بہت زیادہ خواتین وہاں اکٹھی ہوئیں اور بہت زبردست قسم کا احتجاج سامنے آیا۔ اور پھر شہزاد ولد منیر احمد سکنا ہیروں کو پاکستان فورسز نے 5 نومبر 2025 کو کوئٹہ سے مبینہ طور پر جبری طور پر لاپتہ کر دیا تھا۔ کئی دن گزرنے کے باوجود اس کے بارے میں کوئی معلومات فراہم نہیں کی گئی، لیکن ان کی بہن کا کہنا ہے کہ ان کو سیکیورٹی فورسز نے اٹھایا تھا اور انہوں نے ہم سے کمٹمنٹ کی تھی کہ وہ ان کو رہا کر دیں گے۔ اچھا، ان کی جبری گمشدگی کی وجہ سے ان کے اہل خانہ نے بھی آج M8 ہائی وے کو بلاک کر کے احتجاجی دھرنا دیا، جس سے ٹریفک بند ہو گئے، مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ فورسز نے کہا کہ ہم شہزاد کو 25 منٹ کے بعد رہا کر دیں گے، لیکن آج 23 دن ہو چکے ہیں، اس وقت تک ان کو رہا نہیں کیا گیا۔ تو اس حوالے سے شہزاد ولد منیر کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ جب تک ہمارا بچہ بازیاب ہو کر واپس نہیں آتا تب تک یہ دھرنا جاری رہے گا۔ تو دوسری طرف نصیر آباد میں ایک کرٹیکل کنڈیشن پیدا ہوئی ہے، لیکن جو ایک بھیانک قسم کی رپورٹ آئی ہے بلوچستان میں خواتین کے حوالے سے، وہ میں آپ کی خدمت میں ضرور رکھتا ہوں۔ لیکن نصیر آباد کی مظلوم سردار فیملی ہے ایک، وہاں پر ان سے تعلق رکھنے والی خاتون ہے کوئی شبنم عمرانی، وہ انصاف کے حصول کے لیے دھرنا دینے روانہ ہوئی، جہاں نصیر آباد پولیس مذاکرات کے بہانے موقع پر پہنچی۔ شبنم عمرانی نے پولیس کو 2 ٹوک الفاظ میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے والد کی قبر کی قسم کھا کر اعلان کرتی ہیں کہ جب تک میرے والد کے قاتل نوروز، شاہزیب، صدام اور عامر جو نامزد مجرم ہیں ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا، وہ ہرگز دھرنا ختم نہیں کریں گی۔ تاہم مذاکرات کی بجائے پولیس نے طاقت کا استعمال کرتے ہوئے سخی میر اللہ بخش عمرانی کی بیوہ، بیٹیوں اور دیگر خواتین کو گرفتار کر لیا، اور ان پر اس سے پہلے شدید قسم کا لاٹھی چارج کیا گیا۔ کیا یہ انسانی حقوق کا تحفظ ہے؟ نہیں ہے نا۔ جبر کیوں ہے بلوچستان میں؟ کیونکہ بلوچ خاموش ہے۔ جبر بڑھ رہا ہے اس لیے کہ بلوچ خاموش ہے۔ بلوچ میں مزاحمت نہیں ہے، ٹویٹر مزاحمت نہیں ہو سکتا۔ جب تک آپ فزیکلی سڑک پر نہیں آتے تب تک یہ مزاحمت نہیں ہے۔ جس طرح شروع میں نے آپ سے بات کی کہ ایک بھیانک رپورٹ، لامحدود طاقت اور بربریت کے نتائج سے پردہ اٹھانے والی ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے، اس وقت آپ کی اسکرین پر وہ چل رہا ہے۔ اس میں ان خواتین کے نام دکھائے گئے ہیں جو جبری گمشدگیوں کا شکار ہوئی ہیں۔ متاثرین کی تاریخ اور مقام ان کے کیسز کے ساتھ درج کیا گیا ہے۔ اس رپورٹ میں متاثرین کی کل جو تعداد بتائی گئی ہے جناب وہ 16 ہیں، ٹھیک ہے، 16 تعداد ہے ان کی، اور اس کے جو اعداد و نام ہے 16 کے 16 وہ میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں۔ اچھا، اور آئیے، اور یہ بدسلوکی اور بربریت کی غیر معمولی نمونوں کو ظاہر کرتا ہے۔ خواتین کو قومی غیرت اور سالمیت کا حصہ کہا جاتا ہے، جبکہ بلوچوں کی قومی سالمیت کو پامال کرنے والی قوتوں نے قومی اقدار اور سماجی ضابطوں کو پامال کی ہے۔ یہ وہ کیسز ہیں جو رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے علاوہ بھی کئی کیسز ہوں گے جو رپورٹ نہیں ہو سکے، تاہم خوف اور دھمکانے اور آگاہی کی کمی کی وجہ سے بہت سارے کیسز غیر رجسٹرڈ شدہ ہیں۔ تو
تو اس صورتحال میں جو رپورٹ میں جن 16 خواتین کے کوائف جاری کیے گئے ان میں آپ دیکھیں گے تو نمبر 1 پہ آپ کو نظر آئیں گی عاصمہ بلوچ، جن کو 7 فروری کو خضدار سے حراست میں لے کر پھر لاپتہ کیا گیا، حراست میں لے گیا، اور پھر نازیہ شفیع، جی ناظرین، نازیہ شفیع پنجگور سے 28 اکتوبر کو اپنی والدہ کے ساتھ حراست میں لے کر جس کو لاپتہ کیا گیا، اور اس کے بعد اس کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور پھر ان کا انتقال ہو گیا، وہ جاں بحق ہو گئیں۔ تو اس حوالے سے کچھ ڈاکیومنٹس بھی تھے، وہ آپ کی اسکرین پر ہوں گے۔ اس کے علاوہ صفیہ بی بی کو 5 اکتوبر کو زہری سے جو ہے وہ حراست میں لیا گیا۔ روبینہ بلوچ جو لیڈی ہیلتھ ورکر تھیں، ان کو 30 جون کو کیچ سے حراست میں لیا گیا۔ فرزانہ زہری، اس کو 1 دسمبر کو خضدار زہری سے حراست میں لے کر حراست میں لیا گیا۔ فرزانہ، میمل، شیرین، شہر بانو، ان کو 8 یعنی مجموعی طور پر 4 خواتین ہیں، ان کو 8 نومبر کو کیچ سے حراست میں لے لیا گیا تھا، اور اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ 2 نوجوانوں کی موت بھی ہوئی تھی۔ مہجبیں بلوچ، جس کو 29 مئی کو کوئٹہ سے حراست میں لیا گیا۔ پھر نسرینہ بلوچ 22 نومبر کو حب سے ان کو حراست میں لیا گیا۔ رحمہ بلوچ چاغی سے 9 دسمبر کو انہیں حراست میں لیا گیا، اور پھر حاضرہ بلوچ 18 دسمبر حب سے ان کو حراست میں لیا گیا، اور پھر ہانی دلواش 20 دسمبر حب سے ان کو حراست میں لیا گیا۔ خیر النساء 20 دسمبر ان کو بھی حب سے حراست میں لیا گیا، یعنی اس بار حب سے مجموعی طور پر 4 سے زیادہ عورتیں اس وقت ریاستی تحویل میں ہیں۔ یہ اعداد و شمار آپ کے سامنے ہیں۔ اگر اس کے باوجود بھی اس ملک کا نظام عدل، اگر کہیں حکومت موجود ہے، اگر کہیں عدلیہ موجود ہے، اگر کہیں انصاف تھوڑا بہت بھی سسک رہا ہے، تو کم سے کم اس کو تھوڑی سی آنکھ تو کھول لینی چاہیے کہ آخر یہ بلوچستان میں چل کیا رہا ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ بلوچستان کے سچویشن کو دیکھتے ہیں نا، تو پھر 2025 کا جو نومبر تھا وہ کیسا رہا۔ نومبر 2025 کے حوالے سے رپورٹ جاری ہوئی، اس میں کہا گیا ہے کہ بلوچستان نے بڑے پیمانے پر جو ہے وہ اپنا انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں سامنے آئیں۔ کم از کم 106 جبری گمشدگیوں جبری گمشدگیاں دستاویز کی گئیں، ریکارڈ کی گئیں، جن میں سے صرف 12 افراد کو رہا کیا گیا، باقی تاحال لاپتہ ہیں۔ مجموعی طور پر 42 ہلاکتیں ریکارڈ کی گئیں، جن میں 11 افراد کی حراست میں ہلاکت شامل ہے، جنہیں پہلے جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ان میں 11 ٹارگٹ کلنگ، 10 لاشیں برآمد ہوئیں، جن میں سے تشدد کے واضح نشانات تھے، 4 غیرت کے نام پر قتل ہوئے، اور 4 فضائی حملوں سے اور بقیہ اندھادھند فائرنگ سے ہلاکتیں واقع ہوئیں بلوچستان میں۔ تو یہ صرف 1 مہینے کی صورتحال ہے۔ اسی طرح ریاست کو اس وقت سب سے زیادہ پریشانی ہے جعفر ایکسپریس کی حفاظت کی۔ آپ کو پتہ ہے کہ رواں برس جعفر ایکسپریس کو تقریباً 2 درجن سے زیادہ حملوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تو اس حوالے سے سیکیورٹی فورسز نے اس وقت، تصویر آپ کی اسکرین پر ہوگی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جعفر ایکسپریس کو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے بختر بند گاڑی بنا دی ہے۔ سیکیورٹی بنانے کے لیے خصوصی سیکیورٹی بوگی اس میں قائم پہنچا دی گئی ہے، اور ریلوے حکام کے مطابق ٹرین کی حفاظت پر مامور فورسز کے لیے تیار کی گئی ہے۔ یہ جدید سیکیورٹی بوگی جو جدید آلات سے لیس ہے، جس کا کوئٹہ میں 2 ہفتے تک ٹرائل کیا جائے گا، اور اس حوالے سے مسافروں کو محفوظ سفر فراہم کیا جائے گا۔ یعنی اس میں بلٹ پروف بھی شیشے بھی لگے ہوئے ہیں تاکہ اگر کہیں سے کوئی فائر ہو تو نہ ہو۔ لیکن میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ بوگی تو چلو فرنٹ پر ہے، لیکن جو ریموٹ کنٹرول بلاسٹس ہوتے ہیں وہ تو ٹرین کے بیچ میں ہوتے ہیں، وہ تو کہیں پر بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ان کا کیا کریں گے؟ کیا پوری کی پوری ٹرین کو ہی بم پروف بنا دیا گیا، بلٹ پروف بنا دیا گیا، کیا بنا دیا گیا؟ تو اس حوالے سے بہت سارے سوال آج بھی اپنی جگہ پر کرتے ہیں کہ آخر جعفر ایکسپریس کے حوالے سے ریاستی پالیسی کیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی جو کچھ ہوتا رہا ہے بلوچستان میں آپ کو مختصراً بتا دیتا ہوں۔ مستونگ سے فرید احمد کرد اور محمد ندیم کرد کو جبری گمشدگی کا نشانہ بنا دیا گیا۔ کوئٹہ سریاب سے 22 سالہ بابل شاہوانی کو حراست میں لے کر لاپتہ کیا گیا۔ ڈیرہ بگٹی شہر میں نادرہ دفتر
बख्तर के करीब से खैर बख्श पेरोजानी बुगटी को जबरी गुमशुदगी का निशाना बनाया गया। ढाढर में पुलिस पार्टी पर दस्तीबा मामला हुआ है। ओरमाड़ा और सोराब में बीएलएफ और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान झड़पों में बीएलए की तरफ से 6 एहलकारों की हलाकत और मुतअद्दिद के जख्मी होने का दावा सामने आया है। अच्छा, कल्लात में बड़ी तादाद में मुसल्लह अफराद ने मरकजी जो कोयटा कराची शाहरा है उस पर चौकियां कैंपी। खुशदार में भी मुसल्लह अफराद की जानिब से स्नैप चेकिंग की गई। बलूचिस्तान के इलाके पंजगूर और नसीराबाद में फोर्सेस पर हमलों के बाद झड़पों और कल्लात में मुसल्लह अफराद की मेन शाहराह पर नाकाबंदी और स्नैप चेकिंग की इतलात भी सामने आई हैं। पंजगूर में फोर्सेस की तरफ जानिब से किए गए एक ऑपरेशन के बाद एक शख्स की गुमशुदगी की इतलात सामने आई हैं। लापता होने वाले शख्स की शनाख्त नेमतुल्लाह वल्द बदल के नाम से हुई है। पंजगोर कालाग के इलाके में आज सुबह ही शदीद फायरिंग और धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। ताहम ये भी इतलात मौसूल हुई हैं कि पंजगूर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने टीटीपी पर बहुत बड़ा हमला किया, जिसमें टीटीपी के 2 कमांडर समेत 4 दहशतगर्द मारे गए हैं। अच्छा, उन कमांडर्स में अब्दुल मुत्तलिब और कमांडर सलीम उर्फ राकई, पता नहीं इस तरह का कोई नाम है, वो शामिल है। और मंद में फौजी ऑपरेशन 5वें रोज में दाखिल हो चुका है। और नौताल और बख्तियाराबाद के दरमियानी इलाके में बलोचिस्तान रिपब्लिकन गार्ड्स के कर्मचारियों के दरमियान और फोर्सेस के दरमियान एक तसादुम की सूरत हाल हुई है। अब हम आते हैं उस खबर की तरफ जिसकी वजह से सिक्योरिटी फोर्सेस की नींदें उड़ी हुई हैं। जी नाज़रीन, मैं आपको मुतवातिर कह रहा था कि बीएलए और अपना तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी टीटीपी, कलअदम टीटीपी के दरमियान इत्तेहाद हो चुका है। इनके दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला चलता रहा। पहले ताल्लुक जो था वो ये था कि जाहिर है कि इनको अपने आज़ादी पसंदों के लिए या जंगजुओं के लिए असलाह दरकार था, तो उसके लिए टीटीपी के साथ ताल्लुकात, करीबी ताल्लुकात बनना बहुत ज़रूरी थे। तो बहरहाल फिर उनके दरमियान ताल्लुकात बेहतर हुए। तो पहले इस वक्त जो खबर आई है जिसने रियासत की नींद उड़ा दी है, मैं वो आपको बता देता हूँ। तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने 2026 के लिए अपने नए इंतजामी और ऑपरेशनल ढांचे का ऐलान किया है। यह फैसला कलअदम मुसल्लह तंजीम की रहबरी शुरा के सालाना इजलास में किया गया, जिसमें आइंदा साल के लिए तंजीमी सेटअप और क़यादत में रद्दोबदल को हतमी शक्ल दी गई है। इजलास में यह भी तय पाया गया है कि मुफ्ती नूर वली महसूद बदस्तूर कलअदम तंजीम का सरबराह होगा। ऐलान के मुताबिक तंजीम ने निगरानी के लिए 2 नए सुपरविजन जोन कायम किए हैं। वेस्टर्न जोन जिसका दायरा बलूचिस्तान तक फैला हुआ होगा और एक सेंट्रल जोन। दोनों जोन के लिए अलग अलग मजमूई अस्करी कमांडर मुकर्रर किए गए हैं जो शेडो सूबों की निगरानी करेंगे। टीटीपी ने अपने इंतजामी कंट्रोल में नए शेडो सूबों के इजाफे का भी ऐलान किया है, जिनमें कश्मीर सूबा शामिल है, जबकि गिलगित के इलाके को तकसीम करके अलग इंतजामी यूनिट या इंतजामी सेटअप बनाने का दावा किया गया। लेकिन अब इसमें जो खतरनाक तरीन बात हुई है वो ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने एक नई अस्करी शाख भी कायम करने का ऐलान किया है। तंजीम की नई शाख को एयर फोर्स करार दिया गया है। इस नई शाख की क़यादत सलीम हक्कानी को सौंपी गई है और ये शाख क्वाडकाप्टर ड्रोन ऑपरेशंस पर तवज्जो मरकूज करेगा। ये एक ऐसी सलाहियत है जो ग्रुप अपने असर रसूख को बढ़ाने के लिए पूरे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में तेज़ी से तैनात कर रहा है। यानी अब तहरीक तालिबान पाकिस्तान, कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के पास एक अपनी एयरफोर्स होगी, फ़िज़ाइया होगी, और ये फ़िज़ाइया लेस होगी ड्रोन्स से, क्वाडकाप्टर्स से, और ये ड्रोन्स और क्वाडकाप्टर्स के ज़रिए रियासत और रियासती तनसीबात और रियासती चौकियों को निशाना बनाएगी। अब यही टेक्नोलॉजी, मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि अब अगर फ़िज़ाई जंग फ़िज़ा में लड़ी जाएगी, ज़मीनी जंग ज़मीन पर लड़ी जाएगी, टेक्नोलॉजी की जंग टेक्नोलॉजी से लड़ी जाएगी। ये मैं आपको कह चुका हूँ कि क्योंकि बीएलए ने टीटीपी की तवज्जुद से अफ़गानिस्तान से वो ज़्यादातर जदीद तरीन असलहा हासिल कर लिया है जो अमेरिका यानी जो फोर्सेस, अमेरिकी फोर्सेस अफ़गानिस्तान में छोड़कर भाग गई थी, जिसकी तफसीलात मुकम्मल मैं आपकी खिदमत में रख चुका हूँ। तो ये सब कुछ अगर होता है तो फिर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में
जो होगा वो फिर बराबरी की जंग होगी। यानी अब ये नहीं होगा कि रियासत जंगजुओं के साथ लड़ेगी, अब ये होगा कि रियासत बमुकाबला रियासत और रियासत विद इन स्टेट, स्टेट विद इन स्टेट होगा। अब जाहिर है कि जब इनके पास इस लेवल का असलहा आ चुका होगा, आज भी मैं देख रहा था खैबर पख्तूनख्वा में शायद 6 टीटीपी के जो लोग हैं या दहशतगर्द हैं वो मारे गए। लेकिन मसला ये है कि बलूचिस्तान के हवाले से, मैं तो ज़ाहिर इंटरेस्टेड बलूचिस्तान के हवाले से हूँ, तो बलूचिस्तान में जो जंग है वो जो रुख अख्तियार कर रही है वो रियासत के लिए बहुत ही तशवीशनाक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अब जंग किसी मसले का हल नहीं होती, गोली कभी अमन कायम नहीं कर सकती और बम से कभी अमन कायम नहीं होता। अमन कायम होता है मुज़ाकरात से। अगर इसराइल और फ़लस्तीन को मुज़ाकरात के ज़रिए आप साथ बिठाकर अमन वायदे कर सकते हो तो फिर हुकूमत, पार्लिमान, आइन और बलूचिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात क्यों नहीं हो सकते। एक नॉन काइनेटिक इशू को आप काइनेटिक के जरिए हल करने की कोशिश कर रहे हो, इसका लामहल्ला नुकसान पाकिस्तान की रियासत को ही उठाना पड़ेगा और मैं नहीं चाहता कि इस तरह हो, क्योंकि इंसान किस तरफ से भी मरे रुलती एक माँ है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते अगले प्रोग्राम में, तब तक की इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।